अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बड़ी बड़ी खबरें ये हैं कि एक तो नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा की वापसी की टिकट जो है ना वो कंफर्म हो गई है पंजाब असम्बली के टूटने की सूरत में। परवेज लाई साहब ने इमरान खान के खिलाफ स्टैब्लिशमेंट से क्या डील की और किस शर्त पर की और क्यों की, क्या वजह बना। परवेज लाई ने जाके इमरान खान से जमान पार्क में तरले मिन्नतें किस वजह से की, और जिन्होंने पीडीएम को दो नंबरी की, जिन्होंने वो भी नाम जो है ना वो सामने आ गए हैं। बट शुरू करते हैं कि परवेज लाई साहब की जो डील है ना वो कैसे मतलब कि हुई और क्या हुई। आप जरा वापस जाएं मोनस अली साहब की उस ट्वीट की तरफ से जिसमें उन्होंने बताया कि उनके दोस्त फरहान साहब को वीगो डाले वाले उठा के ले गए हैं। अब मुझे जरा ये आप सोच के बताएं, अपना ज़हन और दिमाग लड़ा कर बताएं कि वीगो डाले वाले किसको उठा के लेके जाते हैं, और जब ये उठाते हैं तो उठाने का मकसद क्या होता है। परवेज लाही साहब के साहबजादे जिनके दोस्त फरहान साहब हैं, जिनको उन्होंने उठा के ले गए थे। और फिर परवेज लाही साहब की वो ट्वीट का हिस्सा याद करें जिसमें उन्होंने ये बताया कि एफआई वाले मान भी नहीं रहे कि वो हमारे पास है, और अगर उनके बाप की हुकूमत के अंडर किसी अदारे के पास उनके दोस्त करीबी नहीं है जिनके नाम पर बिजनेस, जिनके नाम पर धंधा, या चले आप वैसे ही कह लें उनके बड़े जिगरी यार हैं, छोड़ दें बिजनेस धंधे, जिनके लिए वो तड़प रहे हैं। और फिर जब उनको उठाया गया तो चौधरी साहब फिर पाकिस्तान में भी नहीं थे और अब तक पाकिस्तान में नहीं। वो बाहर से बैठ के इमरान खान से अपने किए हुए जो वादे हैं उन पर ट्वीटें कर रहे हैं कि जो तो कप्तान से वादा किया था वो पूरा कर दिया, असम्बली तोड़ दी। असम्बली तोड़ने की भी जो सिचुएशन है वो मैं आपको अपने मुख्तलिफ वीलॉगों में बता चुका हूँ कि वो किस टूटे हुए और बोझे दिल से एक सादे से कागज के ऊपर लिख कर जो खान को खुश करने की कोशिश की, और उसके बाद फिर नून लीग के पीडीएम के चोरी सब तरले करते रहे कि जनाब खुदा का वास्ता है कि ये आप लोग दोबारा फिर तहरीक अदम तमाद ले आए, ताकि इमरान खान का वो जो उलामा है वो भी मुझसे लिया जाएगा और मैं अगले 2-4 महीने जो है वो एंजॉय भी कर लूंगा। लेकिन वो ऐसा ना हुआ। अच्छा, अब जो जरा आप वापस, क्योंकि हम लोग वो फरहान साहब वाली बात पे हैं, तो फरहान साहब को जब उठाया गया और उसके बाद चौधरी साहब को डेफिनेट फरहान छुड़ाना बड़ा प्यारा था, उसके लिए जो भी डील करनी पड़नी वो करनी पड़नी थी। जिस दिन अदम इत्माद हुई है उसी दिन फरहान साहब जो है ना वो उनको रहाई नसीब हुई है, उनको छोड़ दिया गया है। और किन्होंने छोड़ा है वो आप बेहतर समझते हैं कि जिनके पास वो थे जिन्होंने छोड़ा है। उसी दिन इत्माद के वोट लेने का फैसला होना था। अब स्टैब्लिशमेंट ने चौधरी साहब से जो डील की थी उस डील के मुताबिक इमरान खान ने ये जो काम है ना, ये जो असम्बली तोड़ने वाला है, क्योंकि वो स्टैब्लिशमेंट नहीं चाहती कि ये असम्बली तोड़ी जाए और अपना जो है वो मुल्क को इन हालात में या जैसे भी या जो भी है, इमरान खान की अब लड़ाई तो स्टैब्लिशमेंट से ही है कि स्टैब्लिशमेंट अगर नहीं चाहती असम्बली तोड़ दी, इमरान खान चाहता है, तो चौधरी साहब इसके बावजूद वो वहां पे चले गए हैं। और चौधरी साहब ने जाके इमरान खान साहब के तरले मिन्त किए हैं और उनको समझाने की कोशिश की है कि इमरान खान साहब खुदा का खौफ करें, रहम करें अपने आप और हमारे पे। आप ये देखें कि आगे बलदियाती इलेक्शन आ रहे हैं और अगर हमने ये असम्बली तहलील कर दी तो ये तहलील करने का मतलब यह है कि आने वाली जो गवर्नमेंट है वो कौन बनाएगा। मरकज में तो शहबाज शरीफ बैठा हुआ है और अगर स्टैब्लिशमेंट का रोल इसमें कोई है तो ये जो असेंबली अगली जो हुकूमत बनेगी जिसे आप केयर टेकर कहते हैं वो कौन बनाएगा। तो वो फिर क्या हमारे साथ कोई इंसाफ करेंगे या हमारे साथ जब मुश्किलें पेश, मतलब क्या फर्ज किया कि जो बलदियाती इंतखाबात आ जाएंगे उसमें हम लोग कैसे इलेक्शन लड़ेंगे। अगर पंजाब में हमारी हुकूमत होगी तो बलदियाती इलेक्शन 80% हम लोग जीत सकते हैं। तो इसलिए मेहरबानी करें, इस पर यू टर्न ले लें। ये जो अपने असेंबली तोड़ने की गवर्नर साहब को समरी भेजी है उसे गवर्नर साहब से वापस ले लें। और इस थोड़ी सी मतलब साथ में उन्होंने ये भी कहा होगा मजाक, कप्तान जी ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਯੂ ਟਰਨ ਲੈਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ, ਬਲਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੱਸ ਵੀ ਦਿਓਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਸੀਹ ਤਰ ਮਫਾਦ ਦੀ ਖਾਤਰ ਤੁਸੀਂ असम्बली तोड़ने का फैसला वापस ले लिया, क्योंकि अभी तक इमरान खान ने केपीके की भी असम्बली नहीं तोड़ी। अच्छा, दूसरी तरफ से इमरान खान को अब ये भी नजर आ रहा है कि इमरान खान को आगे से टफ टाइम जो है वो मिलने वाला है। ये बिल्कुल लोहे पे लकीर बात है। तरले मिन्नत करने के बावजूद अगर इमरान खान साहब यू टर्न नहीं लेते, फिलहाल ऐसी कोई चीज नहीं है कि कंफर्म हो गया कि, और फिर आपको पता है असम्बली में भी सॉरी हाई कोर्ट में भी दरखास्त चली गई है कि ये जी मुल्क के इस वक्त हालात ऐसे नहीं है कि असम्बली तोड़ी जाए। ये तमाम चीजें जब हम देखते हैं तो हमें लगता यह है कि यहाँ पर भी एक यू टर्न ले लिया जाएगा। लेकिन इस यू टर्न लेने की रीजन क्या होगी, पहले मैं आपको जरा राणा सनाउल्लाह साहब के हवाले से भी एक खबर चल रही है जी, वो भी मैं आपको बता दूं कि नवाज शरीफ साहब जो है ना, जब ये इत्माद का वोट लिया जा रहा था तो वो कहते हैं जी कि नवाज शरीफ ने 3 दफा
جو ہے وہ ہم سے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا جی کہ پنجاب کی جو پارلیمانی پارٹی ہے ان کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، یہ ان کی ذمہ داری تھی، انہوں نے یہ ذمہ داری لی تھی کہ وہ اپنے ووٹ پورے کر لیں گے، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو پہلے ہی الیکشن میں جانے کا کہہ رہے تھے کہ جی ہم لوگ تو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ ہم لوگ الیکشن میں جاتے ہیں، ہمیں اس کی ضرورت ہی نہیں ہے اعتماد کے ووٹ جائیں گے الیکشن میں، لیکن کیونکہ پارلیمانی جو پارٹی ہے جو یہ سب کچھ ہینڈل کر رہی تھی، نواز شریف صاحب کا کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری کا پھر مظاہرہ نہیں کیا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میاں صاحب جو ہیں وہ پارٹی پر اس وقت ان کی ناراضگی جو ہے وہ جائز ہے کہ اگر آپ لوگوں نے اتنی بڑی ذمہ داری لی ہے، تحریک عدم اعتماد لے کے آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس گنتی اور ووٹ پورے ہیں، لیکن چودھری پرویز علی صاحب اگر اپنے ووٹ پورے کر گئے ہیں اور انہوں نے یہ اعتماد کا ووٹ لے لیا ہے تو پھر میاں صاحب کا غصہ جائز ہے، اور یہ بات جو ہے یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے، رانا ثناء پارلیمانی کمیٹی کے یقین دہانی پر ہم نے موقف تبدیل کیا، پارٹی تو اپنے موقف پر قائم تھی کہ اسمبلی ٹوٹنے دی جائے، یاد رہے 2 روز قبل جو ہوا ہے کہ پارٹی اس بات پہ موقف پر پی ایم ایل این اس بات پر اس موقف پر قائم تھی کہ جی ٹھیک ہے ہونے دے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہم لوگ جائیں گے الیکشن میں، الیکشن لڑیں گے، لیکن پارلیمانی پارٹی نے میاں صاحب کو اور یقین دلایا نہیں جی کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہم لوگ اپنے ووٹ پورے کر لیں گے۔ اچھا جی، اب عمران خان یو ٹرن لینے کی 2 ریزنیں ہو سکتی ہیں، ایک تو بہت بڑی ریزن یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے اس میں خود انٹر ہو گئے ہیں اور انہوں نے کہا جی کہ آپ لوگ بالکل نہ روکے، نہ عدالت جائیں اور نہ تحریک عدم اعتماد لائیں، اب یہ اسمبلی ٹوٹتی ہے تو ٹوٹنے دے، اب عمران خان کا مقابلہ سیاسی میدان میں کیا جائے گا، اس کے لیے میاں صاحب خود تشریف لا رہے ہیں، میاں صاحب نے کہا جی کہ میں اس الیکشن دونوں صوبوں کے الیکشن کو خود لیڈ کروں گا اور یہ دونوں صوبوں کے الیکشن خود لڑوں گا، خود لڑوں سے مراد یہ ہے کہ اپنی پارٹی کو لیڈ کریں گے اور وہ اس کی جتنی الیکشن کا مہم ہوگی، انتخابی سرگرمیاں ہوں گی، اس کو خود ڈیل کریں گے، خود ہینڈل کریں گے، خود ٹکٹیں دیں گے، خود جلسے کریں گے، ساتھ میں مریم نواز جائیں گی، اور جب یہ ہو گیا دیکھیں عوام جو ہے وہ ترسی ہوئی ہے نواز شریف کے چہرے کو، نواز شریف کی باتوں کو، نواز شریف کے کام کو، ابھی بھی یہ جو ناکام ہوئی ہے نا اگر پی ڈی ایم، تو اس میں نواز شریف ناکام نہیں ہوا، ابھی بھی نواز شریف اپنے لوگوں کو یہ تسلی، ہمت، حوصلہ دے سکتے ہیں کہ اب میں خود آ گیا ہوں، اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم سے یہ چیز نہیں سمجھی تو کیونکہ یہ حکومت جو ہے پی ڈی ایم تھی جس میں 10 جماعتیں شامل ہیں، یہ میری اکیلے کی حکومت تو نہیں تھی، جب میں تو وزیر اعظم نہیں تھا، ٹھیک ہے میری پارٹی کی حکومت تھی لیکن اس کے ساتھ کالوش اتنی زیادہ لوگوں کی پارٹیاں انوالو تھی، پھر دوسرا حالات ایسے عمران خان کر گیا تھا، تو ابھی بھی جب نواز شریف صاحب جہاز سے اتریں گے نا اور لاکھوں کا مجمع ان کو لینے کے لیے لاہور ایئرپورٹ پر تیار کھڑا ہوگا اور ساتھ میں مریم نواز پہلے آ کے اپنے بابا کو ویلکم کریں گی، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ عمران خان اس وقت پچھتائے گا بھی، اور لیکن اس وقت اس کے پاس ہو سکتا ہے عمران خان صاحب تو اس وقت الیکشن کا بائیکاٹ کر دے، کوئی بھی یو ٹرن لے سکتا ہے، لیکن میاں صاحب نے واپسی کا فیصلہ کر لیا ہے، میاں صاحب کی واپسی کی ٹکٹ ہو گئی ہے، جلد میاں صاحب ہمارے اور آپ کے درمیان میں ہوں گے، پنجاب اور کے پی کے کا عمران خان صاحب کو الیکشن کروانے دیں گے، انشاءاللہ تعالی عمران خان کو دن میں تارے دکھا دیں گے مریم نواز اور نواز شریف صاحب۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔